इमरान खान के गिर्द घेरा तंग, विफाकी काबीना का ऑडियो लीक्स से मुतल्लिक बड़ा फैसला। पीटीआई चेयरमैन उनसे साथी साबिक वज़रा और साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की बासाब्ता मंजूरी। सर्कुलेशन समरी के जरिए कैबिनेट कमेटी की सिफारिशात की तायीद। कौमी सलामती के मामले पर कार्रवाई नागुज़ीर करार। FIA को हसास इदारों के हुक्काम को तहकीकाती टीम में शामिल करने का भी इख्तियार। FIA को जिम्मेदारी सौंपी गई है कि साइफर के मामलात पर वो इन्वेस्टिगेशन करें। एक चीज़ तो तय हो गई कि हमारा जो मौक़िफ़ था पहले दिन से कि साइफर एक हकीकत है, उसको इस हुकूमत ने, जो आप देख रहे हैं कल रात से बौखलाहट की शिकार है, उसने तस्लीम किया। इन्होंने इन्वेस्टिगेशन का फैसला किया है, शौक से करें। हमें कोई घबराहट नहीं है और हमने कोई ऐसा कदम नहीं उठाया जिससे कि पाकिस्तान या पाकिस्तान के मफादात को ठेस पहुंचे। काबीना ने साइफर की तहकीकात की जिम्मेदारी FIA को सौंप दी। साबित हो गया मुरासले से मुतालिक हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त था। कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे मुल्की मुफाद को ठेस पहुंचे। हुकूमत तहकीकात का शौक पूरा कर ले, शाह महमूद कुरैशी का चैलेंज। साइफर की एक कॉपी मेरे पास थी, अब कहाँ गई पता नहीं। मामले को नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने रखने के बाद पब्लिक किया गया। डीमार्च करने से पहले किसी मुल्क का नाम नहीं लिया। इस वक्त की अपोजिशन को भी मुरासला देखने की पेशकश की गई थी। इमरान खान का टीवी इंटरव्यू। साइफर महज कागज का टुकड़ा ही नहीं, रियासत पाकिस्तान की इमानत है। रंगे हाथों पकड़े गए तो कह दिया मुरासला गुम हो गया। कौमी इमानतों में खयानत करके रियासती मुफादात पामाल करने वालों को निशाने इबरत बनाया जाए। मरियम नवाज का ट्वीट। पाकिस्तान जानता है कि स्पीकर कौमी असेंबली को वो मुरासला भेजा गया। वो मुरासला जो है वो स्पीकर कौमी असेंबली ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेजा। वो मुरासला जो है वो फॉरेन ऑफिस के अंदर मौजूद है। फॉरेन ऑफिस से ले लें, स्पीकर के ऑफिस से ले लें। स्पीकर का ऑफिस भी आपके पास है। ये तमाम जो स्पीकर के फॉरेन ऑफिस, तमाम दफातर आपके पास है, वहां से ले लें। सो ये तो मज़ाक़ खेज बिल्कुल बयान लगाया। मुरासला सुप्रीम कोर्ट और कौमी असम्बली के स्पीकर के पास मौजूद है। इमरान खान वज़ीर आज़म हाउस से सिर्फ अपनी डायरी और पेन लेकर रुखसत हुए। PTI हुकूमत को साजिश के तहत हटाया गया। इंपोर्टेड हुक्मरानों ने अपने मुकदमात खत्म करवाने का हदफ पूरा कर लिया। 4 माह में मुल्क मुआशी तौर पर तबाह हो चुका। असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। खातून जज को धमकियों का मामला, इमरान खान की बोरी जमानत मंजूर। 10,000 रुपए के मचल के जमा कराने की हिदायत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में छुट्टी के रोज समात। अदालत आलिया का PTI चेयरमैन को 7 अक्टूबर से पहले ट्रायल कोर्ट में पेश होने का हुक्म। इमरान खान के खिलाफ मुकदमात बेबुनियाद। कल शाम से PTI चेयरमैन को गिरफ्तार करने की बहुत कोशिश की गई। इंपोर्टेड हुकूमत मुल्क में खाना जंगी चाहती है। पाकिस्तान की तारीख और तकदीर दोनों बदलने जा रही है। बाबर आवान की मीडिया टॉक। अब ये बात साबित हो चुकी है कि इमरान नियाजी की हुकूमत के खिलाफ किसी ने कोई साजिश नहीं की थी। इधर हेलीकॉप्टर क्रैश होता है जिसमें 6 फौजी शहीद होते हैं। उसी दिन गवर्नमेंट कॉलेज की ग्राउंड के अंदर इमरान नियाजी फौज के खिलाफ तलबा से नारे लगवा रहा होता है। पाकिस्तान की बर्बादी 2017 में पनामा केस के फैसले से शुरू हुई। इमरान खान को किसी झूठे मुकदमे में नहीं पकड़ेंगे। PTI चेयरमैन ने अपनी सियासत बचाने के लिए तारीख का खतरनाक खेल खेला। इन्होंने लोगों को वर्गलाने में PhD कर रखी है। इनका साजिश का बयानिया मिट्टी में मिल चुका है। एहसन इकबाल की मीडिया टॉक।
عمران نیازی کو اتوار کے روز ضمانت مل گئی. کیا یہ سہولت ہر پاکستانی کے لیے دستیاب ہے؟ پی ٹی آئی چیئرمین اپنی تقریروں میں گرفتاری سے نہ ڈرنے کی گردان کرتے ہیں. اب کیوں چھپتے پھر رہے ہیں؟ شرجیل میمن کی تنقید. تحریک انصاف کا ٹیکسلا میں پاور شو. ریلوے گراؤنڈ میں میدان لگ گیا. کارکنوں کی بڑی تعداد شریک. پارٹی پرچموں کی بہار. عمران خان اور دیگر رہنماؤں کے خطاب شیڈول. پنجاب میں احساس راشن پروگرام کا افتتاح. صوبے کے عوام کو بنیادی اشیاء سستی فراہم کی جائیں گی. غریبوں کو 40% رعایت ملے گی. سیلاب متاثرین بھی پروگرام سے مستفید ہو سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ پرویز الہی کا تقریب سے خطاب. کسی بھی گڑبڑ کی صورت میں سخت کارروائی کی وارننگ. قبضہ مافیا نے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں. انہوں نے عوام کے ارب ہاں روپے لوٹے ہیں اور ان کے کان پہ کوئی جونگ نہیں رنگ رہی. صاف ستھرے پروٹوکول میں یشیاں کر رہے ہیں. فیصلہ یہ کیا گیا کہ جو غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. جس نے غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بنا کے غریبوں کا پیسہ ہڑپ کیا. ہر ادارے کو مینج کرتے ہیں بھائی، بڑے طاقتور ہیں. پنجاب میں غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. غریبوں کا پیسہ ہڑپ کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز ایکشن ہوگا. غیر قانونی سوسائٹیز والے ہر ادارے سے معاملات طے کر لیتے ہیں. اب قبضہ مافیا کو من مانی نہیں کرنے دیں گے. سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی پریس کانفرنس. آرمی چیف کا دورہ امریکہ. جنرل قمر جاوید باجوہ کی اقوام متحدہ کے ملٹری ایڈوائزر جنرل برام ڈائب سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال. سپہ سالار نے ملک میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات سے بھی آگاہ کیا. سیلاب زدہ علاقوں میں زندگی بدستور مفلوج. ہر طرف تباہی کے مناظر. لاکھوں گھر مٹی کا ڈھیر. سڑکیں کھنڈر. اکثر مقامات پر کئی فٹ پانی موجود. تعفن کے باعث سانس لینا محال. وبائی امراض بھی جان کا وبال. متاثرین بے یار و مددگار. ادویات کی شدید قلت. علاج معالجے کی سہولتیں بھی نہ ہونے کے برابر. سیلاب کے باعث معطل ہونے والا ریلوے آپریشن بحال. رحمان بابا ایکسپریس کراچی سے پشاور روانہ. خیبر میل بھی چل پڑی. کراکرم ایکسپریس، کراچی ایکسپریس اور پاک بزنس ایکسپریس 5 اکتوبر سے فراٹے بھریں گی. ڈینگی کے وار جاری. 24 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا میں 474 نئے مریض سامنے آ گئے. کراچی میں ایک ہی روز 328 افراد میں وائرس کی تصدیق. پنجاب میں 276 اور بلوچستان میں 221 کیس رپورٹ. اسلام آباد میں کسانوں کے دھرنے کا 5واں روز. مظاہرین اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار. شرکاء نے مطالبات پورے نہ ہونے پر ڈی چوک جانے کی دھمکی دے دی. پولیس الرٹ.